अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम डॉक्टर उमर शहाब है। इंशाअल्लाह हम लोग आज इस टॉपिक पे बात करेंगे कि बातचीत करने का आदाब क्या है। बातचीत करने का तरीका हमारी पर्सनैलिटी का आईना होता है। जैसे हम मुंह खोलते हैं, सामने वाला हमारे बारे में अंदाज़ा लगा लेता है कि हम किस तरीके के आदमी हैं। हम कितनी भी अच्छी ज़ाहिरी तौर पे हों, पर हमारी बातचीत करने से तरीके से हमारी पूरी पर्सनैलिटी जो है उससे झलक जाती है। इसलिए जब भी बात करें तो नरम गुफ्तगू करें, ऐसी बात करें कि जिससे सामने वाले का दिल ना दुखे। सूरह बकरा में अल्लाह ताला का इरशाद है, इसका मफ़हूम है कि लोगों से नरम गुफ्तगू किया करो। सूरह इसरा में अल्लाह का इरशाद है, इसका मफ़हूम है कि मेरे बंदों से कहो कि वो बात बोलें जो सबसे अच्छी हो। अल्लाह फरमा रहे हैं कि वो बात बोलें कि जो सबसे अच्छी बात हो। सूरह अल फुरक़ान में अल्लाह ताला ने फरमाया, इसका मफ़हूम है कि रहमान के बंदे वो हैं जो ज़मीन पर बहुत आजिज़ी और सुकून से रहते हैं। सूरह लुक़मान में अल्लाह का इरशाद है, इसका मफ़हूम है कि अपनी आवाज़ को पस्त करो, क्योंकि सबसे बुरी आवाज़ गधे की है। गधे की आवाज़ को इसलिए सबसे बुरी बताया गया कि वो गधा चीख के बोलता है। अल्लाह को चीख के बोलना बहुत नापसंदीदा है। जब बात कीजिए तो नरमी से बात करें और मुस्कुराते हुए मीठे लहजे में बात करें, न बहुत धीमे लहजे में बात करें कि सामने वाले को सुनाई ही ना पड़े, और ना ऐसे ज़ोर से बात करें कि सामने वाले के ऊपर रोब डालने की वजह से ऐसे ज़ोर से बात करें कि आदमी को बुरा महसूस हो। बुखारी शरीफ की रिवायत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो अल्लाह में और रोज़े क़यामत में यकीन रखता हो, उसे चाहिए कि या तो वो अच्छी तरह से बात करे और सच बोले या चुप रहे। बुखारी शरीफ की ही रिवायत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसका मफ़हूम है कि नरम बात करना भी सदका है। तिरमिज़ी शरीफ की रिवायत है कि नरम गुफ्तगू एक इनाम है और सख्त बातचीत करना एक वबाल है। ज़रूरत के वक्त ही बोलना चाहिए और सिर्फ काम की बात करनी चाहिए, और वक्त बोलना और बेज़रूरत बातें करना वक़ार और संजीदगी के ख़िलाफ़ है, और अल्लाह के यहाँ हर बात का जवाब देना है। जो भी हम बोलते हैं वो सब फरिश्ते नोट कर लेते हैं। तो या तो अच्छी बात बोलते हैं तो वो सवाब में लिखी जाएगी, या ख़राब बात बोलेंगे तो वो वबाल में लिखा जाएगा। किसी बुरी बात से ज़बान गंदी नहीं करनी चाहिए। गीबत से, चुगली से, शिकायतों से परहेज़ करना चाहिए, और दूसरों की नकल नहीं उतारना चाहिए, ना ही किसी की हंसी उड़ाना चाहिए। अपनी तारीफ नहीं करनी चाहिए। मुंह देखी बात नहीं करनी चाहिए कि मुंह पे तारीफ के कसीदे पढ़ते रहें, और जैसे ही आदमी सामने से हटता है फौरन उसके जो है बुराई शुरू हो जाती है। ऐसा हरगिज़ नहीं करना चाहिए। किसी के मुंह पे कोई चुभती हुई बात न कहें, कोई उसकी कमी को ना बताएं। आदमी के अंदर कोई कमी हो, उसकी बुराई देखी हो, उसको फौरन बयान नहीं कर देना चाहिए। बात बात पर कसम नहीं खाना चाहिए। हमको बहुत सारे लोग हैं जो बात बात पर कसम खाते हैं, वो नहीं करना चाहिए। ये मुनाफिकों की निशानी बताई गई है। ना किसी को ज़िल्लत के नाम से पुकारें। जब बात करें तो इंसाफ की करें, चाहे अपने से किसी करीबी का नुकसान ही हो। सूरह इनाम में अल्लाह पाक का इरशाद है कि इसका मफ़हूम है कि जब ज़बान से कुछ बात कहे तो इंसाफ की बात कहे, चाहे वो तुम्हारा रिश्तेदारी क्यों ना हो। हमें चाहिए कि हम नरमी से और दिलजोई की बात करें। इसकी बात बेलोच बात और सख्त बात नहीं करना चाहिए। एक सख्त मना है, किसी की दिल आज़ारी नहीं करना चाहिए। बहुत से लोगों की आदत होती है कि वो कहते हैं कि हम तो भाई सच बोलते हैं, मुंह पे खरी खरी सुना देते हैं और हम किसी की लाग लपेट नहीं करते हैं। ये बहुत बुरी बात है। आदमी को सामने वाले के दिल का एहसास करना चाहिए कि हमको हमारी बात से किसी का दिल ना दुखे। बात करने का दो तरीका होता है। एक अच्छे तरीका होता है हर बात करने का, एक बुरा तरीका होता है। एक अपने वालदा को आदमी जो है वालदा माँ और अम्मी जान और वालदा मोहतरमा और प्यार से भी कह सकते हैं, और अपने ये भी कह सकते हैं कि मेरे अब्बा की बीवी है। ये भी तो सच है, लेकिन एक में जो है नरमी और शफकत और मोहब्बत झलक रही है, एक बुरे तरीके से नहीं बोलना चाहिए। या किसी के अंदर कोई ऐब है जिसको इंसान छिपाता है और हम महफिल में बैठ कर उसको बयान कर देते हैं। छोटी सी हम हंसी मजाक में जो है किसी के ऐब को
اجاگر کر دیا، یا کبھی کبھی آدمی سے کوئی گناہ ہو جاتا ہے، آدمی اس سے توبہ کر چکا ہے اور آدمی سامنے والا اس کو بیٹھ کر کے اس کو جو ہے بیچ میں بیٹھ کے بیان کر دیتا ہے کہ بھائی اس کے اندر تو فلاں عیب ہے، اور فلاں یہ فلاں کرتے تھے، فلاں چیز کا آدمی نے اس سے اگر توبہ کر لیا ہے تو اللہ پاک جس کہنے والے کو جب تک اس کو اس گناہ میں مبتلا نہیں کر دیں گے تب تک اس کو موت نہیں دیں گے۔ بہت بڑا عذاب ہے اس کا۔ کسی نے کوئی بات ہم سے راز کی بات بتائی ہے تو راز کی بات کو اپنے تک رکھنا امانت ہے۔ اگر ہم نے کسی دوسرے تک اس کو جو ہے بیان کر دیا اور چھپا کر کے بتا دیا تو اس کا امانت میں خیانت کری، بہت بڑا گناہ ہے اس کا۔ اگر کوئی جہالت کی بات کرے تو آپس میں بحث میں الجھائے تو مناسب انداز میں وہاں سے سلام کر کے نکل جانا چاہیے، اور فضول اور بکواس کرنے سے امت کے بد نصیب لوگ ہیں۔ کبھی کوئی دین کی بات سمجھانا ہو تو نہایت ہی سادہ انداز میں اپنی بات کہنی چاہیے، بہت بناؤ سنگار کی اور تقریر کے انداز میں اور شہرت چاہنے کے لیے اپنی لوگ جانے ہم کو لوگ بناوٹ سے اور ایسی بات کرے کہ چرب زبانی سے لوگوں کو مروب کرنا ہو، یہ بہت غلط ہے، اس سے قلب سیاہ ہے۔ خوشامد اور چاپلوسی کی باتوں سے بہت پرہیز کرنا چاہیے کہ اپنے لیول سے گری ہوئی بات نہیں کرنی چاہیے۔ کبھی کسی چھوٹے سے بات کرنا ہے تو ایسا پتہ چلا کہ اس سے اسی طرح سے بات کر رہے ہیں جس طرح سے اس کو پسند آ رہی ہو، کبھی بہت معیار سے گری ہوئی باتیں نہیں کرنی چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بات کو بہت ٹھہر کر نرم لہجے میں اور درمیانی آواز میں کرتے، کوئی ضروری بات کرتے تو اس کو 2 یا 3 مرتبہ ریپیٹ کر دیتے تاکہ اچھی طرح سمجھ میں آ جائے، جس سے بات کرتے اس کی طرف پوری طرح متوجہ ہوتے۔ کوئی دائیں سے بلاتا، کوئی دائیں سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کرتا تو آپ پوری طرح سے اس کی طرف مخاطب ہو کر کے یوں گھوم کر کے بات کرتے۔ کوئی بائیں سے بلاتا تو آپ پوری طرح، یہ نہیں کہ ترچھی نگاہوں سے یا منہ گھما کر کے ایسے بات کر لیا، جس سے بات کرتے پوری طرح سے متوجہ رہتے۔ سامنے والا کوئی نامناسب بات کرتا تو غصے میں نہیں آ جاتے، فوراً بھڑک نہیں جاتے تھے، بس سمجھا دیتے تھے، نہیں تو وہاں سے ہٹ جاتے، ہمیشہ سچ بولتے۔ کوئی سوال کرتا تو اچھی طرح سے اس کو سنتے، پھر مناسب انداز میں اس کا جواب دیتے، سلام میں پہل کرتے اور جواب میں دعائیہ کلمات بڑھا دیتے تھے۔ آپ اپنے سے چھوٹوں سے بات کرنے میں بہت شفقت سے بات کرتے اور نامناسب بات سے یا جھوٹ سے یا کسی کی برائی کبھی نہیں کرتے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کسی کی کوئی غلط بات دیکھی تو صرف اس کو اشارے سے منع فرما دیا، یا کسی دوسرے سے کہہ دیا کہ اس کو بھائی سمجھا دینا۔ اپنا کوئی قریبی ہوتا تھا تو اس کو اس سے ویسے بھی کبھی خود بھی کہہ دیا کرتے تھے، کبھی ڈائریکٹ ٹوک نہیں دیا کرتے تھے کسی کو، نہ گفتگو کرتے اور کسی کی طرف اشارہ کرتے کہ دوسرے کو بدگمانی ہو کہ میری طرف میری کوئی بات چل رہی ہے۔ اور صحابہ رضی اللہ عنہ کا یہ انداز ہوا کرتا تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں سب چپ رہتے، کوئی سوال کرنا ہوتا تو مناسب الفاظ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے نرمی سے پوچھتے۔ کچھ پوچھا جاتا تو اپنے بڑے یعنی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ کی طرف دیکھتے، وہ جواب دیں۔ ان میں سے زیادہ تر صحابہ چپ ہو کر کے سب ابو بکر صدیق رضی اللہ کی طرف دیکھنے لگتے کہ وہ جواب دیں۔ صحابہ چپ ہو کر کے سب ابو بکر صدیق رضی اللہ کی طرف دیکھنے لگتے کہ وہ جواب دیں۔ جب جواب دینا بھی ہوتا تو خوب سوچ سمجھ کر جواب نرم لہجے میں اور شائستگی کے ساتھ اچھے انداز میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جواب دیتے، اور پھر خاموش ہو جاتے، بڑھ بڑھ کر کے کوئی جواب نہیں دیتا تھا۔ جب پوچھا بھی جاتا تھا تو اللہ سے کہتے تھے کہ اللہ جانتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ جانتے ہیں۔ پھر بھی ان سے اگر اصرار کیا جاتا تھا تو جو ان کو پتہ ہوتا تھا اس کو اچھے انداز میں بتا دیتے تھے۔ آیا اللہ کا ارشاد ہے کہ اس کا مفہوم ہے کہ اگر ہم آپ کو نرم گفتگو کرنے والا بنایا، اگر آپ کو جو ہے سخت گفتگو کرنے والے بناتے تو یہ سب آپ سے چھٹک جاتے، آپ سے دور ہو جاتے۔ قرآن کا جو سب سے درمیانی، سب سے بیچ کا لفظ جو ہے وہ ہے وَمَن يَتَلَطَّفْ، اس کا مطلب ہوتا ہے نرم گفتگو۔ نرم گفتگو کرنے کو اللہ نے اتنا پسند فرمایا ہے کہ فرعون کے پاس بھی جب جو ہے موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا تو اللہ نے فرمایا، اس کا مفہوم ہے کہ اس سے نرم گفتگو کرنا، شاید وہ بات مان جائے، شاید وہ نصیحت قبول کروا لے۔ اللہ نے جو ہے نرم گفتگو کرنے کو بہت زور دیا ہے۔ ہم کو بھی چاہیے کہ ہم بھی اپنی بات چیت میں بہت شائستگی اور نرم گفتگو کریں۔ جو بچپنے میں جو اپنی جو
लड़कपने में जो बातें कभी हो गई, गलतियां हो गई, उसको सुधार लेना चाहिए। हम सबको भी अल्लाह पाक अमल की तौफीक अता फरमाए और आप सबको भी अता फरमाए। हमारी वीडियोस को जो है लोगों तक पहुंचा दें और इंशाअल्लाह इसको सब्सक्राइब भी कर दें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।